मल्टी मिलियन डॉलर की लॉन्च, आलीशान महलात, निजी त्यारे, लग्जरी कारों के फ्लीट और बहुत कुछ। इन मर्दों और औरतों के पास ये सब था और इनकी मालियत अरबों में थी, लेकिन बहुत सारे गलत फैसलों, बदकिस्मती और दीगर अवामिल ने इन सब को खोखला कर दिया और हैरत अंगेज तौर पर ये खास लोग आम लोग बन गए। ये अरबपति है जो दिवालिया हो गए और ये सब कुछ खो बैठे। इस वीडियो में आज हम ऐसे ही 10 अरबपतियों का तस्करा करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। 10वें नंबर पर है पैट्रिसिया क्लूज। पैट्रिसिया क्लूज की शादी अपने वक्त के सबसे अमीर आदमी जॉन क्लूज से हुई थी। उसकी जाती दौलत 1990 में $5 बिलियन थी। उनकी तलाक के वक्त पैट्रिसिया के पास सिर्फ $10 लाख रह गए थे, लेकिन तलाक के बाद उसके पास वर्जीनिया के दही इलाके में एक बहुत बड़ी जायदाद भी मिल गई थी। लेकिन इस दौरान पैट्रिसिया ने एक बहुत बड़ी गलती कर डाली। ये शायद ये उसकी बदकिस्मती थी कि 1 दर्जन से जायद लग्जरी मकानात तामीर करने के लिए उसने $65 मिलियन का कर्ज लेकर रियल एस्टेट का कारोबार शुरू किया। 2008 में बैंकिंग और हाउसिंग सेक्टर में बहरान की वजह से पैट्रिसिया अपने कर्जे वक्त पर अदा न कर सकी और डिफॉल्टर करार दी गई और वो उस वक्त के साथ हर कीमती शे जो उसके कब्जे में थी से महरूम हो गई। यहाँ तक कि उसे अल बमीरुल की अपनी जायदाद भी फरोख्त करना पड़ गई। मजे की बात यह है कि उसकी ये जायदाद डोनाल्ड ट्रंप ने $6 मिलियन में खरीदी। 9वें नंबर पर है अल्बर्टो विलर। अल्बर्टो विलर अमेरिका में मुकीम एक साबिका सरमायाकारी मैनेजर थे, जिसने अपनी सरमायाकारी कंपनी अमरीनो इन्वेस्टमेंट एडवाइजर के जरिए अरबों डॉलर कमाए। अपने कारोबारी साथी जेरी तानाका के साथ अल्बर्टो विलर ने पिछले सालों में भारी मुनाफा कमाया। अपनी बुलंदी पर उस वक्त विलर की कंपनी की मालियत तकरीबन $1 बिलियन थी, लेकिन 2000 में स्टॉक मार्केट में शदीद फरोख्त के दबाव ने उसकी और कंपनी की माली हैसियत दोनों को बुरी तरह मुतासिर किया। फिर 2005 में विलर और तानाका को सिक्योरिटीज धोखाधड़ी के इल्जाम में गिरफ्तार किया गया और 3 सालों में दोनों को मनी लॉन्ड्रिंग, वायर फ्रॉड और स्टॉक मार्केट के मामलात में सजा सुनाई गई। इस वक्त वो 10 साल कैद की सजा काट रहे हैं। 8वें नंबर पर है एडल्फ मर्कल। एडल्फ मर्कल कभी जर्मनी के अमीर तरीन लोगों में से एक था, जिसकी जाती दौलत तकरीबन $12.8 बिलियन के करीब थी। इस फहरस्त में शामिल दीगर अफराद की तरह मर्कल को भी 2008 के क्रेडिट क्राइसिस का सामना करना पड़ा था, जिसमें उसे तकरीबन $3.6 बिलियन का नुकसान हुआ था। बड़े पैमाने पर नुकसान के बावजूद वो अब भी जर्मनी के 5 सबसे अमीर आदमियों में से एक रहा, लेकिन 2008 के आखिर तक उसकी सरमायाकारी को लिक्विडिटी के संगीन बहरान का सामना करना पड़ा और कंपनी ने $6 बिलियन के नुकसान को रिपोर्ट किया। इस नुकसान की तलाफी के लिए मर्कल ने एक बड़ा जुआ खेला। उसने एक के बाद दीगरे कई रिस्की इन्वेस्टमेंट किए, जिसकी वजह से उसने और ज्यादा रकम गंवाई। तकरीबन सब कुछ खोने के बाद मर्कल ने अफसोसनाक अंदाज में अपने आप को ट्रेन के सामने फेंक कर अपनी जिंदगी का खात्मा कर दिया। 7वें नंबर पर है विजय मल्ल्या। विजय मल्ल्या एक हिंदुस्तानी बिजनेसमैन और साबिक अरबपति शख्स है, जो फिलहाल बड़े पैमाने पर माली धोखाधड़ी के इल्जामात का सामना कर रहे हैं और उनकी बरतानिया से हिंदुस्तान तहवील का मामला मौज़ूए बहस है। मल्ल्या अच्छे वक्तों का बादशाह 28 साल की उम्र में अपने वालिद की दरमियानी दर्जे की कंपनी संभालने के बाद हिंदुस्तान का सबसे अमीर लिकर किंग यानी शराब का बादशाह बन गया। उन्होंने इस कारोबार को मल्टी बिलियन डॉलर की फर्म में तब्दील किया और अपनी जाती दौलत $1.5 बिलियन तक पहुंचाई। उसकी परेशानी उस वक्त शुरू हुई जब उसकी किंग फिशर एयरलाइंस पर कर्जों का बोझ बढ़ता गया। वो चेयरमैन के ओहदे से सबकदोश होने पर मजबूर हुआ। लाखों डॉलर का कर्ज लेकर मल्ल्या हिंदुस्तान से भागकर बरतानिया में पनाह लेने पर मजबूर हो गया और यूं मल्ल्या एक अरबपति से मुजरिम बन गया। 6वें नंबर पर शीन क्वीन। 2008 की कसाद बाजारी ने बहुत सारी कंपनियों और दौलतमंद अफराद को दिवालिया होने पर मजबूर कर दिया और इन लोगों में से एक शीन क्वीन था, जो 2005 में तकरीबन $6 बिलियन की नेट वर्थ के साथ आयरलैंड का एक अमीर तरीन शख्स था।
اپنی ہولڈنگ کمپنی کوئن گروپ کی مدد سے اس نے مختلف ملٹی نیشنل کمپنیوں میں اسٹیک خریدے، جن میں بوپا آئرلینڈ اور اینگلو آئرش بینک شامل تھے۔ آئرش بینکنگ سسٹم کا مالی بحران سے دوچار ہونے کے فوراً بعد شان کوئن نے اپنی تقریباً تمام خاندانی دولت کھو دی۔ زیادہ تر نقصان اینگلو آئرش بینک کے بحران کی وجہ سے ہوا۔ 2008 میں کوئن انشورنس کے ذریعے جاری کردہ انسائیڈر لون کی وجہ سے آئرلینڈ کے مالیاتی ریگولیٹرز نے ان کے ایک کاروبار کوئن انشورنس پر 3.25 ملین پاؤنڈ جرمانہ عائد کیا۔ لیکویڈیشن کی متعدد قانونی چارہ جوئی، کارپوریٹ جرمانے اور دھوکہ دہی کے متعدد مقدمات کی وجہ سے شین کوئن نے آخر کار 2011 میں ذاتی دیوالیہ پن کے لیے درخواست دائر کر دی۔ 5ویں نمبر پر ہے برنارڈ میڈوف۔ برنارڈ میڈوف بلا شبہ پونزی اسکیموں کا جدید بادشاہ تھا۔ 2008 میں جب تک اسے گرفتار نہیں کیا گیا، 20 سال سے زیادہ عرصے تک برنارڈ میڈوف نے اربوں ڈالر کے ہزاروں سرمایہ کاروں کو کامیابی کے ساتھ ان کی سرمایہ کاری کی حکمت عملی سے دھوکہ دیا۔ ان کی اس انویسٹمنٹ اسٹریٹجی کو سپلٹ اسٹرائک کنورژن کا نام دیا گیا۔ اپنی اسکیم میں میڈوف نے اپنی موکلوں کو اونچی اور مستحکم ریٹرن کی پیشکش کی، جس کا واقعتاً تمام فنڈز کو ایک بینک اکاؤنٹ میں جمع کر کے منظم کرتا تھا۔ 2008 کے مالی بحران کے دوران اس کی اسکیم ناکام ہوئی، کیونکہ وہ مارکیٹوں میں کم سے کم لیکویڈیٹی کی وجہ سے زیادہ گاہکوں کو راغب نہیں کر پایا۔ وفاقی تحقیقات میں اس تمام لین دین میں 64.8 بلین ڈالر کی دھوکہ دہی کا انکشاف ہوا۔ ایک اندازے کے مطابق اس دوران میڈوف نے اربوں ڈالر کی ذاتی دولت جمع کی۔ 4 نمبر پر الزبتھ ہومز، ایک امریکی انوینٹر اور کاروباری شخصیت۔ الزبتھ ہومز 2015 میں سب سے کم عمر سیلف میڈ خاتون ارب پتی بن گئی تھی، جب ان کی ہیلتھ کیئر ٹیکنالوجی کمپنی تھرانوس کی مارکیٹ ویلیو 9 ارب ڈالر تک پہنچ گئی اور اس نے زبردست منافع کمایا۔ ہومز 2015 میں ٹائم میگزین کے 100 بااثر افراد کی لسٹ میں شامل ہونے کی وجہ سے راتوں رات ایک مشہور شخصیت بن گئی، لیکن ایک ارب پتی کی حیثیت سے ان کی عمر زیادہ نہ رہی، اور جب وفاقی تحقیقاتی اداروں نے ان کے حوالے سے تحقیقات شروع کی کہ انہوں نے سرمایہ کاروں کو اپنی نئی جدید بلڈ ٹیسٹنگ ٹیکنالوجی کے بارے میں ممکنہ طور پر گمراہ کیا ہے، ان الزامات کے بعد ان کی ساکھ اور ذاتی دولت دونوں کو شدید نقصان پہنچا۔ فوربس نے ان کی ذاتی دولت کو صفر قرار دیا، جبکہ فارچون نے ہومز کے لیے دنیا کے سب سے مایوس کن قائدین کا ٹائٹل استعمال کیا۔ انہیں 2 سال تک اپنی کمپنی میں کسی بھی عہدے کے لیے بین کر دیا گیا۔ 3 نمبر پر ہے ایلن اسٹینفورڈ۔ ایلن اسٹینفورڈ ایک ارب پتی فنانسر تھا جو اب بڑے پیمانے پر مالی دھوکہ دہی میں سزا سنائے جانے کے بعد 2009 سے 110 سال کی سزا کاٹ رہے ہیں۔ وہ مالیاتی خدمات کی کمپنی اسٹینفورڈ فائنینشل گروپ کا چیئرمین تھا۔ 2009 میں ایلن اسٹینفورڈ اور ان کی کمپنی پر مالی بدعنوانی کے الزامات کے تحت تفتیش کا آغاز کیا گیا، اور جون 2009 میں منی لانڈرنگ اور انصاف کی راہ میں رکاوٹ ڈالنے کے الزامات کے تحت ان کو گرفتار کیا گیا۔ 2 نمبر پر بیور گولفر گڈمنسن۔ 2007 اور 2008 کے بینکنگ بحران نے آئس لینڈ کو دنیا کی کسی بھی قوم سے زیادہ متاثر کیا۔ یہ سب اس وقت شروع ہوا جب 2008 کے آخر میں 3 بڑے آئس لینڈی بینکوں نے اپنے قرضوں سے ڈیفالٹ کر دیا، جو بالآخر آئس لینڈ میں 3 سالوں کے لیے ایک بڑی معاشی اور سیاسی بدنامی کا سبب بنا۔ بیور گولفر، جو بحران سے پہلے آئس لینڈ کے دوسرے امیر ترین شخص تھے، فوربس کے مطابق مارچ 2008 میں بیور گولفر کو دنیا بھر کے سب سے امیر شخص کی فہرست میں 1014 نمبر دیا گیا تھا، جس کی کل دولت 1.1 بلین ڈالر تھی۔ ملک میں مالی بحران کے پھیل جانے کے بعد بیور گولفر نے 2008 میں لینڈس بانکی کی چیئرمین شپ کھو دی، اور 1 سال بعد اس نے اپنی ذاتی دیوالیہ پن کا اعلان کیا۔ 1 سال سے بھی کم عرصے میں اس کی ذاتی دولت 1.1 بلین ڈالر سے کم ہو کر $0 ہو گئی۔ اور اب آتا ہے پہلے نمبر پر آئیک باتیستا۔ برازیل کے بزنس مین آئیک باتیستا نے 2 دہائیوں کے عرصے میں کانکنی اور تیل کی تلاش کی صنعت میں ملٹی بلین ڈالر کی دولت کمائی اور پھر کھو دی۔ 2011 میں $30 ارب کی ذاتی دولت کے ساتھ
बतिस्ता दुनिया के 8वें और सबसे अमीर तरीन ब्राज़ीलियन बन गए। अरबपति की हैसियत से उनका जवाल कानकनी की सनत में अचानक हादसे और उनकी सबसे बड़ी कंपनी OGX के खात्मे के बाद शुरू हुआ। 2 साल बाद 2013 में फोर्ब्स ने रिपोर्ट किया कि सिर्फ 1 साल में ही आइक बतिस्ता को तकरीबन $20 अरब का नुकसान हुआ। 1 साल बाद मुसलसल गिरती हुई कंपनी स्टॉक की वजह से उसकी जाती दौलत $200 बिलियन से मनफी तक आ गई। जनवरी 2017 को आइक बतिस्ता को ब्राजील की अथॉरिटीज ने एक हाई प्रोफाइल $100 मिलियन मनी लॉन्ड्रिंग केस, जिसे ऑपरेशन कार वाश का नाम दिया गया था, में गिरफ्तार किया गया।